कल तू किसी गरीब पर जुल्म करेगा। सुबह हो गई, गस्सान का बादशाह वापस चला गया, मुर्तद हो गया, इस्लाम छोड़ दिया, कलमा पढ़ना छोड़ दिया। जितने उसके साथ थे सारे मुर्तद हो गए। फारूक आजम को लोग कहने लग पड़े, इतना बड़ा नुकसान कर दिया है आपने। इतने लोग फिर कलमा छोड़कर चले गए। फारूक आजम ने कहा, नहीं, मैंने नुकसान नहीं किया, बल्कि मैंने तो हुजूर नबी मुकर्रम इमामुल अंबिया की जो शरीयत थी उसे एक लम्हे के लिए भी छोड़ना गवारा नहीं किया। ये उसका हक था, अगर काफिर हुआ, मुर्तद हुआ तो होता रहे। ये वो उमर बिन खत्ताब है, और वो इस्लाम का निजाम दे करके। और अदालत जब आए ना मिंबर पर, तो दो चादरें नहीं पहनी, एक का जुब्बा एक का तहबत। साहबी खड़े हो गए पहली सफ में से कि माले गनीमत में से तो एक एक चादर सबको मिली थी, आपने दो क्यों पहनी हुई? फारूक आजम ने कहा कि इसका जवाब ये मेरा बेटा देगा। अब्दुल्ला बिन उमर खड़े हो गए। अब्दुल्ला बिन उमर ने कहा कि अब्बा जान का लिबास 36 पैबंद लगे हुए थे और चमड़े के भी टुकड़े लगे हुए थे, बहुत ही पुराना हो चुका था। तो जो मुझे चादर माले गनीमत से मिली है, मैंने अपने अब्बा जान को दे दी। वहाँ लोग, फारूक आजम ने ये नहीं कहा भाई तू कौन होता है मुझे सवाल करना। अब तू कहे ना किसी वडेरे को, यहाँ इधर मस्जिद में ही क्यों कह दे। हमारा जो नफ्स है ना वो कि हाँ इसने तेरी इंसल्ट कर दी, तौहीन हो गई थी। तू कौन होता है मुझसे पूछने वाला? मैं तो SHO हूँ, मैं तो ASI हूँ, मैं तो DSP हूँ, मैं तो वकील हूँ, मैं तो जज हूँ, या मैं एक यूनियन का चेयरमैन हूँ। तू मुझसे पूछ का कैसे रहा? तुझे इख्तियार किसने दिया? लेकिन उमर बिन खत्ताब ये निज़ाम दे करके, ये अदालतें कायम करके, आज अगर मुस्लिम वो निज़ाम चाहता है तो फिर इस्लाम की तरफ आना पड़ेगा, फिर इस्लाम का दामन पकड़ना पड़ेगा, और फिर इस्लाम हर एक गरीब को भी इंसाफ देगा, हर एक औरत को, बच्चे को, मर्द को भी इंसाफ देगा। फिर इस्लाम कहेगा भाई तू ज्यादती कर रहा है, ये ज्यादती नहीं है। लेकिन आज हमने छोड़ दिया, इस्लाम को छोड़ दिया। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में इल्तिजा करते हैं कि हजरत फारूक आजम की निस्बत के वसीले से, उमर बिन खत्ताब के निस्बत के वसीले के साथ आज हमारे मुल्क में भी हमें इस्लाम नाफिज करने की हिम्मत अता फरमाए, और हम अपनी आंखों से देख सकें निज़ाम मुस्तफ़ा का सूरज तुलू होता हो। बस हमें नहीं गरज कि हम ही इस्लाम लेकर आए, कोई और कह दे कि मैं इस्लाम का निज़ाम लेके आता हूँ, हम उसके पीछे चलते हैं। लेकिन आना निज़ाम मुस्तफ़ा चाहिए, आना इस्लाम का निज़ाम चाहिए, जो फारूक आजम को भी मिंबर पर पूछ ले, जो फारूक आजम को भी अदालत में ले जाए, जो अलीउल मुर्तज़ा को भी अदालत में ले जाए, खुद मुकर्रर कर रहे हैं काजी शुरैह को, अलीउल मुर्तज़ा बस आखिरी बात, खुद मुकर्रर किया जज अपनी हुक्मरानी में, अमीरुल मोमिनीन है। अलीउल मुर्तज़ा की ज़िरा जो है ना वो चोरी हो या गुम हो, एक यहूदी के पास कुछ वक्त के बाद देखी कि ये यहूदी के पास केस कर दिया, काजी शुरैह ने दोनों को तलब कर लिया, यहूदी भी आ गया और अलीउल मुर्तज़ा भी आ गया। जी बताओ, अलीउल मुर्तज़ा ने कहा ये ज़िरा मेरी है, यहूदी ने कहा नहीं ज़िरा मेरी है। काजी शुरैह ने कहा अलीउल मुर्तज़ा गवाह पेश करो। इस्लाम था ना, इस्लाम अली को कह रहा है कि गवाह पेश करो। अली कहने लगे गवाह तो है, मेरा बेटा हसन गवाही देगा और मेरा गुलाम कमर गवाही देगा कि ये ज़िरा मेरी है। काजी शुरैह ने कहा कि गवाही तो बनती है उनकी, लेकिन मैं ये गवाही कबूल नहीं करूँगा। बेटा कभी बाप के मुखालिफ गवाही दे सकता है, या गुलाम कभी अपने आका के मुखालिफ गवाही दे सकता है? इन दोनों के अलावा कोई और गवाह लेकर आओ। अलीउल मुर्तज़ा ने कहा और गवाह तो मेरे पास कोई नहीं। काजी शुरैह ने कहा कि अली, इस यहूदी को तूने क्यों घसीट कर अदालत तक लाया, इसको तकलीफ दी? जब तेरे पास गवाह नहीं थे तूने केस क्यों किया, इसे इतनी तकलीफ क्यों दी? अब इसकी खिदमत कर, ये जो मुआवजा मांगता है तुझे इसे अता कर। अब अलीउल मुर्तज़ा को पूछ रहा है, निज़ाम इस्लाम का था, अमीरुल मोमिनीन है अलीउल मुर्तज़ा। यहूदी के पास गए, भाई मैं तुझसे माफ़ी मांगता हूँ, ये है इस्लाम, और तुझे जो मैंने तकलीफ दी है मेरे घर आ, मैं तुझे खजूर का हलवा खिलाता हूँ, ये है इस्लाम। यहूदी कहने लगा बस
قدموں پر گر گیا، کہنے لگا جس علی المرتضیٰ کا یہ مقام ہے اس کے مصطفیٰ کا کیا مقام؟ مجھے پتا تھا زرہ تیری تھی، میں دیکھنا چاہتا تھا اسلام کا نظام کیسا ہے، میرے دل کا زنگ تو نے اتار دیا، مجھے بھی کلمہ پڑھا اور کملی والے کی غلامی میں لیا۔ اسلام ایسا نظام لے کر آتا ہے، خود کملی والے بیمار ہیں اور سب کو طلب کر لیا صحابہ کو، وصال سے 3 روز قبل صحابی آگے، یا رسول اللہ پہلے بلاتے تھے یا کوئی وحی اترتی اس کا حکم ارشاد فرماتے یا کوئی جنگ لڑنی ہوتی، اب کیوں طلب کیا؟ حضور نبی مکرم اپنے حجرے مبارک سے آ رہے ہیں، 2 صحابہ نے پکڑا ہوا ہے، اتنے بیمار اور بخار، سخت بخار ہے۔ حضور نبی مکرم آئے، منبر پر تشریف فرما ہوئے اور فرمایا کہ اے میرے صحابہ، اے میرے دوستو، اللہ نے اپنے بندے کو سے پوچھا ہے کہ میرے پاس آنا ہے یا ادھر ہی رہنا ہے۔ بندے نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اس نے اپنے مولا سے ملاقات کر لی۔ صحابہ کو معلوم ہو گیا، صدیق اکبر رونے لگ پڑے کہ حضور جا رہے ہیں ظاہری طور پر، ہاں میں تم میں رہا، تمہارے ساتھ رہا، دن رات بسر کی، جنگیں لڑی، اگر میری طرف سے، یہ کملی والے کہہ رہے ہیں صحابہ، اگر میری طرف سے کچھ غلطی ہوئی ہے، کسی کا دل دکھا ہے، یا معاف کر دے یا مجھ سے بدلہ لے۔ آئے، یہ ہے اسلام۔ آخری صف سے ایک صحابی کھڑے ہو گئے، حضرت عکاشہ بن محسن، کہنے لگے یا رسول اللہ آپ جنگوں میں صفے سیدھا کروا رہے تھے تو آپ نے ایک دفعہ مجھے درا مارا تھا، میں آپ سے بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ صحابہ رو پڑے، نبی علیہ السلام نے فرمایا ٹھیک ہے اس کو آگے آنے دو۔ یا رسول اللہ جب میں آپ نے مارا تھا تو آپ میرے بدن پر قمیض نہیں تھی، ننگے جسم پر مارا تھا، میں بھی ننگے جسم پر مارنا چاہتا ہوں۔ حضرت عکاشہ کہتے ہیں کہ کملی والے نے کہا علی کو بھیجا، ایک صحابی کو بھیجا، جا فاطمہ کے گھر وہی درا پڑا ہے لے آ۔ اب وہ صحابی گئے، حضرت بلال دستک دی، فاطمہ خیریت ہے، وہ درا چاہیے، کملی والے تو بیمار ہیں، جنگ لڑنے تو جانا کوئی نہیں ہے، خیریت تو ہے۔ وہ عکاشہ کہہ بیٹھا ہے کہ میں نے بدلہ لینا ہے کملی والے سے۔ فاطمہ نے حسین کو بھی بھیج دیا، حسن کو بھی بھیج دیا، چھوٹے چھوٹے تھے، اور کہا کہ اے بلال میرے بابا جان کو تکلیف نہ دینا، میں دونوں بیٹے بھیج رہی ہوں، عکاشہ کو کہنا انہیں جتنا مارنا ہے مار لو، کملی والے کو نہ مارنا۔ دونوں صاحبزادے ساتھ آ رہے ہیں، بلال آگے۔ عکاشہ کہتے ہیں جب میں بڑا نا تو میرے پاؤں کو صدیق اکبر نے پکڑا، میں نے دیکھا وہ کس نے پکڑا ہے، صدیق اکبر تھے، نیچے سے کہنے لگے مجھے جتنا مارنا ہے مار لو، کملی والے اتنے بیمار ہیں، نہ مارو، معاف کر دو۔ عکاشہ نے کہا نہیں میں نے بدلہ لینا ہے۔ آگے آئے، دیکھتے ہیں پھر کسی نے پاؤں پکڑا ہے، میں نے نیچے سے دیکھا علی المرتضیٰ، مجھے مار لو۔ عکاشہ نے کہا نہیں میں نے بدلہ لینا ہے۔ حضور نے فرمایا اسے آنے دو، درا بھی آ گیا، کملی۔ عکاشہ نے کہا کہ اپنی اے اللہ کے محبوب قمیض جو ہے جو کرتا ہے اس کو بدن سے ہٹائیں، ننگے جسم پر آپ نے مارا تھا۔ اب سارے صحابہ دیکھ رہے ہیں یہ ہے اسلام۔ حضور نے اپنا کرتا مبارک ہٹا دیا، اے عکاشہ مجھے مار۔ عکاشہ نے درا پھینک دیا، فوراً حضور کا جسم چوم لیا، سرکار آپ کو کیسے میں مار سکتا ہوں؟ ایک جان نہیں لاکھوں جان عکاشہ کی قربان آپ کے نام پر ہو جائیں، آپ کو تو میں کانٹا بھی نہ چبھنے دوں۔ میں تو حضور آپ کا جسم چومنا چاہتا تھا تاکہ میں کل جنت میں جا سکوں۔ حضور نے فرمایا کسی نے جنتی دیکھنا ہے چلتا پھرتا تو عکاشہ کو دیکھ لو، یہ ہے اسلام۔ آخر دعوانا